सलाम अलैकुम, कैसे हैं? वालेकुम सलाम। आप ठीक है? आप कहाँ से? मैं पाकिस्तान से हूँ, पेशावर से। पेशावर पठान है. पठान है। سلام علیکم برادر عزیز. این برادر اون ای پاکستان دست حاضر پرسیمش که یک جا میشه میگه پاکستانی هم میگم یک جوش میگه پیشاور پتان جایی که پتان چه خیلی یک خم تاجیکی کلوبی میگیم اونجا هم پاکستانی و پتانن که هیچ کس گوش هم نمیکنه رنگ یعنی تاجیکی خود مقصد پاکستان ده حاضر میپرسیمش که چه خیلی تاکسی میزنه چانس میگیره کارش خیلی دامی چند سال سالش چیکو کار نکرد یکم تجربه‌اش هم از زندگیش می‌آموزیم هم خودمون هم مقصد دیگر رو مشکل. अब आपका कितना साल है उम्र? मेरा उम्र है 44 इयर्स। 44 इयर्स 44 साल अब दाई 440 अभी उर्दू बात करते हैं हिंदी उर्दू हिंदी मिक्स है थोड़ा फ़र्क है लेकिन हम लोग बात करेंगे मुश्किल नहीं आप लोग सीखाओ बस شما فقط ببینید نیاز بگیریم برادرو خب मेरा भाई 44 साल है 40 और आप कितना साल दुबई में रहते काम करते टैक्सी चलाते मेरा हो गया है 13-14 साल हो गए तकरीबन। 14 साल आपका थोड़ा वॉइस आवाज़ ज़्यादा करो क्योंकि आपका आवाज़ भी इधर हो जाना चाहिए ना ठीक है 14 साल इधर 14 साल 14 इयर्स। अच्छा मेरा एक भाई भी 14 साल आपका जैसा इधर काम करते हैं برادرو 14 साल दुबई कोर के एहसास मकसद अब 14 साल पूरा में टैक्सी चलाया नहीं अलग अलग जगह अलग अलग फिर अभी लास्ट में टैक्सी कितना साल लास्ट में टैक्सी 2 साल हो गए थे 2 साल 2 سال 12 سال کار برای خودش دابده و سوستا مقصد میگم کوزینا بازینا بعد پراوا و لیسانس گرفته 2 سال تاکسی زیسته کنه چی باز میپرسید که پراوا را یک جو گرفته چانس میده گرفته چه خیلی کمپانی داده من ماشین شایخچه یا کی رنگ شنبه 33 چه خیلی باشه आपका कंपनी जो गाड़ी दिया लाइसेंस दिया इससे कि आप खुद लाइसेंस पकड़ा नहीं लाइसेंस मैं खुद पकड़ा खुद अलग पकड़ा हाँ और गाड़ी कंपनी का अच्छा मेगा प्रावा ما خدم گرفتم لیسانس بعد ماشین ای کمپانی ای میگه کراچی خب کی باشه با چی سوال بتیمش شما بگین با और भी जो कमाएगा ना पैसा अभी मैं महीना में 1000 दिरहम कमाते 1200 कमाते 1500 कभी कभी अब भी तुम्हारा आपका ये फिक्स नहीं है ना फिक्स नहीं है एक महीना 2000 एक महीना 3000 एक महीना 5000 कमीशन है कभी कम ज़्यादा होता है काम पे डिपेंड करता है अच्छा काम ज़्यादा होता है कभी काम थोड़ा होता है तो काम पे डिपेंड करता है अच्छा सैलरी डिफरेंट है برادرو میگه وابسته به کارت چند قای کار کنی فایز میتن کمیشن بدست این چند فایزه چند فایزه میگیرن مثلا دو فایز شام گین در گوشه میپرسه اونگه فایز نمیدونن بعد कितना मतलब परसेंट है पाकिस्तानी से अभी आप लोग 100 दिरहम काम करेगा आप लोग का 30 दिरहम है 70 दिरहम कंपनी का ऐसे है कि दूसरा सिस्टम है दूसरा सिस्टम हम लोग का ताजिकिस्तान ऐसा कंपनी भी है गाड़ी भी देते तकसीम चलाते जो चार्ज डालते ना ऑटो इलेक्ट्रिक ओके ऐसा है वो कंपनी देते गाड़ी देते गाड़ी देते बट आप लोग का कैसे मसलन 3000 तुम फुल करो आपको कितना मिलेगा 3000 के लिए हम लोग को क्लीन मनी है ना जैसे पेट्रोल निकाल हाँ। के तो उसके लिए हम लोग को 8500 दिरहम महीने में आते कंपनी को देने पड़ते हैं हाँ अच्छा एक महीना में 8500 कम से क्लीन कम मनी हम लोग देंगे तो 3000 हमारी सैलरी है अच्छा अच्छा سه کراش 24 کاوچ برادرو 8000 درهم با تاجیکی 290 3000 میزنیم 23 24000 سومون اگر کار کنم کمپانی بتا با 3000 میتن مثلا 23000 کار کنم 3000 میتن 20000 کمپانی میگیرن برای ماشین تو دست آره نه ماشین 3000 درهم میتن 9000 سوم میشه چه کی آرش کی मतलब अब 8000 दिरहम दियो 8500 दिरहम महीना में आप खुद का सैलरी 3000 होएगा कमीशन फिर उसका खर्चा कैसा रहेगा खर्चा मतलब रूम रहते हाँ, आप रूम वीजा रेंट वीजा है खाना खुद का है हाँ वो खुद का है वो 3000 से फिर खर्चा करेगा हाँ कि फिर उससे खर्चा करेंगे अच्छा मैक्सिमम 600 दिरहम 1000 खर्चा होगा और 600-700 खर्चा होता है اوکی صحیحه تمام برادرای عزیز صحبت ما با انجام میرسه که 4-5 میش دیسته 10-20 میلیارد ساعتش نکنیم دیگه میگه که 9000 سومون
$900 کار میکنی با $900 خیلی ویزا کمپانی ویزا دیگه वीज़ा कंपनी ویزا کمپانی دیگه میتا خیلی کار اقامه 2 ساله را میتا تو فقط پروا اگر تاجیکی داشته باشی باید خیلی یونایتد عرب یو ای را میگیری لیسانس کم تر یک 15-20 هزار تومان خرج از خود میکنی زبانی انگلیسی باید کم بدانی بعد راه رو خریطه قطعی میرای میاد قانون قاعدش خیلی اشتراف میگن یه اولی اشتراف مقصد تو خود اگر راست باشی و شروع کنی ماشین اوستا کنی یگام اشتراف تمام میکنن اگر تصمتم ببندی ये जो फाइन है ना आप लोग 2 साल चलते जो खुद अच्छा गाड़ी जाएगा आएगा आराम से कोई फाइन आएगा नहीं आएगा फाइन कभी तो ऐसा नहीं आएगा लेकिन तुम कोशिश करेगा एहतियात करेगा एहतियात करेगा तो नहीं आएगा बिल्कुल नहीं आएगा अगर तो एहतियात नहीं करेगा बेख्याली करेगा हर दिन आएगा हर महीना आएगा करेगा एहतियाती तो हर महीने तो क्या हर दिन आएगा ऐसा आएगा एहतियात भी करेगा आएगा एहतियात करेगा तो नहीं आएगा हाँ एहतियात नहीं करेगा जगह देख के कस्टमर को उठाना है अच्छा किधर खानों से सही जगह पे ड्रॉप करना है उसको ऐसा और जब तुम अच्छा सवारी मानते हैं कि फाइन नहीं मानते तुम अच्छा ड्राइवर होना चाहिए सही है अच्छा ड्राइवर होना चाहिए айва бародаро карочи файн майн штраф доштаи да вақте ки да пробка да исус да ҳамун ҷои ноқулаҳо ҳамун ҷо омаян да ҷое ки да ҷо штраф мекунан чанд дирами чанд суми карочи $1000 ҳисоб мекунем я моҳаи кори да таксизанӣ да дубай $1000 пеши ҳай камтар харҷ мекунӣ лисанс мегирӣ 10,000 сомон 3000 шам агар бихирӣ худат иҷа ката бихирӣ ҷои хоби соз дошта бошӣ 1500 ҷои хоб 1500 моҳшда бихирӣ сомон ай 10,000 3000 7,000 سامان میموند $700 خب बेहतरीन है अच्छा है ये काम अच्छा है लेकिन मेरा मुल्क में एक चीज़ है 1 दिरहम आपका मुल्क से होते कितना 26 और 22 80 से बहुत है करीब 90 یک दिरहम दुबई با पाकिस्तानी 90 سامان میشه आखिर में चीज़ 6 سامان हम लोग का मालूम है कितना है 1 दिरहम 3 है बस 2 नहीं भाई 3 भी नहीं क्या है मसलन आप इधर मसलन 3-4 हज़ार दिरहम कमाएगा ना मेरा मुल्क में 10,000 होते मैं खुद 6-7 हज़ार मुल्क में कमाएगा सकते आज़ाद 3,000 उधर वीज़ा नहीं ना उधर भी फिर मुल्क के अच्छे लगते برادرها همه کاری بیرون چیدم تاجیکستان داخل کار کنیم همش خوبه گرمنش هم خیلی چنده بالاتر رفتیم و از خود زیاد میشه خدا اون نقا قبیه دام خونات آبی بخیر نقا زبگرد وطن دیگه ऐसा नहीं अच्छा नहीं मगर हम लोग जितना इधर काम करेगा मसलन में $500 कमाते एक महीना खर्चा मर्चा नहीं है मेरा मुल्क में 400 450 और $300 $350 कमाएगा मैं सकता $100 का मैं इधर कितना दूर रहा सही बात है कि नहीं मैं 3 साल अभी एक कंपनी में काम करता हूँ मगर मैं खुद अच्छा काम करेगा मुल्क में $500-600 भी मिलेगा सकता फिर अच्छा है ना मेरा मुल्क भी पैसा भी अच्छे सब अच्छे हैं अभी एक दिन 10-20 पाकिस्तान लेके उधर काम एक कंपनी में ओपन करके हाँ खुद में सैलरी देगा अगर मेरा बिजनेस होएगा अच्छा इंशाल्लाह दुआ करेगा बस सलामत बाशें बरदर आपका नेम अख्तर अख्तर बरदरी मो अख्तर ये मेरा हम लोग का भाई अख्तर बाय बाय वो बोलो फॉलो करो लाइक मारो बोलो ये आदमी लोग देखते हैं कम से कम इंस्टाग्राम में वीडियो को लाइक करो और फॉलो करो आइवा थैंक यू एवरीवन 100,000 देखा मेरा वीडियो इंस्टाग्राम में 105,000 आदमी यूट्यूब में 10,000 38,000 में गया अभी ये यूट्यूब से पूरा में पैसा निकलेगा आराम से इंशाल्लाह ओके भाई अल्लाह हाफिज़ आप लोग की तनसीहात हम लोग भी जिंदाबाद ताजिकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान इस्लामाबाद हर जगह मुस्लिम होते उधर जिंदाबाद ओके